हम खुदावंद यीशु मसीह के शुक्रगुज़ार हैं जिसने हमें मौका दिया कि हम उसके खूबसूरत कलाम को अपनी ज़िंदगी के लिए, अपनी रहनुमाई के लिए आज फिर से देख सकें। खुदावंद के ज़िंदा कलाम में यूँ लिखा है, तेरे मुँह की शरीयत मेरे लिए सोने चांदी के हज़ारों सिक्कों से बेहतर है। खुदावंद का कलाम ज़िंदा और पाक है और दो धारी तलवार से ज़्यादा तेज़ है। ये शहद से ज़्यादा मीठा है और ये जब ज़िंदगियों में दाखिल होता है तो ज़िंदगी के सारे रोग, सारी करवाहट, सारी मुश्किलात जाती रहती हैं। और आज हम खुदावंद यीशु का फिर से शुक्रिया अब्जा लाते हैं कि उसने ये कलाम हमें बख्शा ताकि हम इसके वसीले से अपनी रविशों पर, अपनी ज़िंदगी पर गौर कर सकें और हम सीख सकें कि हम कैसे दर्जा बदर्जा उसमें बढ़ सकते हैं। सो अपनी गुफ्तगू के इस सिलसिले को जारी रखते हुए आज फिर हम हनूक की ज़िंदगी ही से चंद एक बातों को और सीखेंगे। सो मैं पास्टर पीटर पॉल को दावत दूंगी कि वो फिर से आज हमें चंद एक और बातें उनके मुतालिक बताएं। जो टॉपिक हमने चुना कि हम किस तरह खुदा के साथ चल सकते हैं, हमारी रेगुलर डेज में कैसे हम हाउ वी कैन वॉक विद गॉड एवरी डे। और हमने एक करैक्टर को चूज़ किया जिसका नाम हनूक था। हनूक जो है ये मुकम्मल तौर पर खुदावंद में कायम था। ये कितनी खुशी की बात है कि हर दिन बाइबल मुकद्दस में लिखा है कि वो 300 साल तक खुदा के साथ साथ चलता रहा। हर दिन मैं ये समय उसकी ज़िंदगी में शायद कोई लम्हा आता हो जिसमें वो खुदा के साथ नहीं चलता हुआ। इतना ज़्यादा डीप वॉक खुदा के साथ उसकी थी। सो इसी तौर पर ये जिस्मानी तौर पर डेड था लेकिन रूहानी तौर पर इसने अपने आप को ज़िंदा किया हुआ था। जमाइमा, जो बात हमने सीखी कि खुदा के साथ चलने का मतलब है कि ईमान से खुदा के साथ चलना। सो खुदा के कलाम में लिखा है कि खुदा को ये पसंद आया, क्योंकि अगली आयत का हिस्सा है, और बगैर ईमान के उसको पसंद आना नामुमकिन है। ये मुमकिन ही नहीं कि एक शख्स के अंदर ईमान ना हो और वो खुदावंद को पसंद आए। और फिर एक और बात मैं चाहता हूँ हम इसको बयान करें पहले कि खुदा के साथ चलने का मतलब ये था कि हम अपने आप को सेपरेट करने और सेल्फ डिनाइल हमारी ज़िंदगी में होना चाहिए। जब तक हम सेपरेशन इख्तियार नहीं करेंगे, हमारे ज़िंदगी में उन चीज़ों से हम सेपरेट नहीं होते जो हमें आजमाइश में डालती हैं, तो हम खुदा के साथ नहीं चल सकते। खुद ही को मारना, अपनी ईगो जो है उसको ख़त्म कर देना। और मैं ये सोचती हूँ कि शायद ये सबसे मुश्किल काम है जो इस दुनिया में रहते हुए इंसान शायद बहुत सारी चीज़ों को तो सेक्रीफाइस कर देता है, लेकिन जो उसकी अना है, जो ईगो है, जो खुद ही है, कई दफ़ा इसको ताबिया करना बहुत मुश्किल बात है। और हनूक की ज़िंदगी से मैं खुदा उनका शुक्र अदा कर रही थी कि कितना रास्तबाज और मुबारक शख्स होगा कि जिसने अपने आप को मुकम्मल तौर पे ताबे कर दिया। और जब मैं उसकी उम्र देख रही थी और मैं सोच रही थी कि कैसी खूबसूरत शख्सियत है जो हर रोज़ खुदावंद के साथ चलता है, और यकीनन जब वो हर रोज़ खुदावंद के साथ चल रहा था तो वो हर रोज़ अपनी खुद ही को मारता होगा। सो ये एक बहुत बड़ी बात है जो आज हम सीखते हैं। और जमाइमा, ये बात है कि खुदावंद ने इंसान को इसीलिए क्रिएट किया। इंसान का बनाए जाने का एक मकसद था। वो खुदा ये चाहता है कि वो उसकी ज़िंदगी से अपने जलाल को ज़ाहिर करे, वो इंसान खुदा के साथ साथ चले, और इसलिए वो उसकी ज़िंदगी से काम लेना चाहता है। हमारा वजूद इत्तफाकी नहीं है। हमारा वजूद हमारे बनाए जाने से पहले कलाम मुकद्दस में लिखा है, चुनाचे उसने हमको बनाए आलम से पेशतर उसमें चुन लिया ताकि हम उसके नज़दीक मोहब्बत में पाक और बेऐब हों। खुदावंद ने हमें चुना है ताकि हम उसके साथ साथ चलें और हम दुनिया के ना हों बल्कि खुदा के साथ ज़िंदगी बसर करें। सो हम इस चीज़ को आगे लेकर चलते हैं जिसको मैं आज अपने अजीज़ों को बताना चाहता हूँ। और वो बात ये है कि खुदा के साथ चलने का मतलब है कि हम होलीनेस और प्योरिटी के एक स्टैंडर्ड को अपनी ज़िंदगी में कायम कर लें। उसका मकसद ये है, अगर हमारी ज़िंदगी में होलीनेस नहीं होगी तो हम खुदा के साथ नहीं चलते। पाकीज़गी अगर हमारे साथ नहीं तो कैसे अजीज़ों हम खुदा के साथ रफ़ाकत और शराकत रख सकते हैं। बहुत दुनिया में ऐसे लोग हैं जो कत्ल भी करते हैं,
لیکن بعد میں یہ سوچتے ہیں کہ قربانی دے دیں گے اور قربانی دینے سے ہمارے گناہ معاف ہو جائیں گے۔ سارا دن گناہ کرتے رہتے ہیں، چوری کرتے ہیں، زناکاری کرتے ہیں، لیکن بعد میں یہ سوچتے ہیں کہ شاید دعا کرنے سے ہمارے گناہ معاف ہو جائیں گے۔ ایگزیکٹلی کلام مقدس میں لکھا ہے کہ دعا کرنے سے گناہ معاف ہو جاتے ہیں، لیکن وہ یسوع مسیح کے لہو سے ہی گناہ معاف ہو سکتے ہیں۔ لیکن پاکیزگی کے معیار کا ایک سٹینڈرڈ یہ بھی رکھا گیا ہے کہ ریاکار کبھی خدا کی بادشاہی میں داخل نہیں ہوں گے۔ وہ لوگ جو ریاکاری کرتے ہیں اور ان کا ذہن جو ہے ان کے دل کے ساتھ میچ نہیں کرتا، وہ خدا کی بادشاہی میں داخل نہیں ہوں گے۔ بائبل میں متی کی انجیل میں بھی لکھا ہے، مبارک ہیں وہ جو پاک دل ہیں کیونکہ وہ خدا کو دیکھیں گے۔ اور بالکل جو آپ بات کر رہے تھے، اگر ہم ہر روز اقرار کرتے ہیں اور پھر انہی گناہوں کو بار بار اپنی زندگی میں کرتے چلے جاتے ہیں، تو میرا خیال ہم خداوند کو بھی دھوکہ دے رہے ہیں اور اپنی شخصیت کے ساتھ بھی دھوکہ ہے کہ ہم ہر روز انہی باتوں کو ریپیٹ کرتے ہیں اور پھر ہم اقرار کرتے ہیں اور ہم سوچتے ہیں کہ اب خداوند نے ہمیں معاف کر دیا اور ہم اپنی رفاقت کو بحال کر دیتے ہیں۔ لیکن یہ ضرور ہے کہ خداوند معاف کرنے والا خدا ہے، وہ قادر مطلق خدا ہے، اور جب بھی ہم چاہیں اس کے قدموں میں آتے ہیں اور وہ ہمیں معاف کرتا ہے۔ لیکن عزیزو، اگر بار بار ہم اپنی زندگی میں انہی باتوں کو ریپیٹ کرتے رہیں گے اور چھوڑیں گے نہیں، جیسا کہ آپ جانتے ہیں کہ یہ فیبرری کا منتھ شروع ہو چکا ہے اور ہم ایک نئے سال میں داخل ہو چکے ہیں، اور شروع سے ہم اس بات کو کہہ رہے ہیں کہ اس سال میں ہمیں ضرور اپنی زندگی میں ان چیزوں کو دیکھنا ہے کہ ہم کتنا وقت خداوند کے ساتھ وفاداری کے ساتھ بسر کر رہے ہیں۔ اور ہنوک کی جو مورل فٹنس تھی، اس نے اس کو مجبور کر دیا، اس کی ہولینس نے اس کو مجبور کیا کہ وہ خدا کے ساتھ ساتھ چلے۔ اب یعنی وہ مورلی اس کا کریکٹر اتنا سٹرونگ تھا۔ کلام مقدس میں اگر ہم لکھیں تو لکھا ہے وہ خدا کے ساتھ ساتھ چلتا تھا۔ اٹ مینز وہ پاکیزگی کے اس معیار میں رہتا تھا، خداوند اس کے ساتھ رفاقت رکھتا تھا، شراکت رکھتا تھا۔ اور بائبل میں ایک جگہ پہ اس کا ترجمہ یوں کیا گیا ہے کہ he walked in moral fitness and fellowship with God۔ میں جب اس کی اس چیز کو پڑھ رہا تھا کہ moral fitness with God، یہ بہت ضروری ہے جب ہم اس دنیا میں رہتے ہیں کہ ہم خدا کے ساتھ کس طرح سے چلتے ہیں۔ اگر آپ میرے ساتھ دیکھیں کہ خدا کے ساتھ چلنے کا مطلب کیا ہے، کہ ہم نور میں چلیں، جیسا ہم نے پہلے بھی اس بات کو کئی دفعہ سیکھا ہے، لیکن میں بار بار اس لیے اس بات کو اپنے عزیزوں کو رپیٹ کرنا چاہتا ہوں کہ جب ہم نور میں ہیں تو تاریکی کے ساتھ ہماری شراکت نہیں ہے۔ نور ہمیشہ آپ کی مدد کرے گا اور وہ یسوع ہے۔ اگر یسوع آپ کی زندگی میں ہے تو وہ آپ کو خدا کے ساتھ چلنا سکھائیں گے۔ یسوع آپ کو گائیڈ کریں گے کہ کس طرح آپ کو پیورٹی کے اس سٹینڈرڈ کو مینٹین کرنا ہے۔ خداوند یسوع آپ کو سکھائیں گے کہ کیسے آپ اپنی زندگی میں ان کمزوریوں پر فتح حاصل کر سکتے ہیں جن میں آپ ہر روز گر سکتے ہیں۔ اور کلام مقدس میں میں ایک حوالہ چاہتا ہوں، ہم دیکھیں افیژنز اس کا 4 باب اس کی پہلی آیت میں کیا لکھا ہے۔ بس میں جو خداوند میں قیدی ہوں، تم سے التماس کرتا ہوں کہ جس بلاوے سے تم بلائے گئے تھے اس کے لائق چال چلو۔ جب ہم خداوند کے ساتھ چلتے ہیں تو پاکیزگی کا معیار ہمیں کمپیل کرتا ہے کہ جس بلاوے سے ہم بلائے گئے ہم اس کے لائق چال چلیں۔ ہمارا چال چلن بہت سیدھا ہونا چاہیے، ہمارے چال چلن میں کھوٹ نہیں ہونا چاہیے، پاکیزگی ہونی چاہیے۔ ہم تاریکی اور روشنی کے ساتھ رفاقت اکٹھے نہیں رکھ سکتے۔ کوئی بھی شخص 2 کشتیوں کا سوار نہیں ہو سکتا۔ خدا کے ساتھ چلنے کا مطلب یہ ہے کہ ہم پیار میں زندگی بسر کریں۔ محبت کا معیار ہماری زندگی میں بہت زیادہ ہونا چاہیے۔ میں یہ سوچتی ہوں کہ بائبل مقدس کی بنیاد ہی یہ ہے قربانی اور محبت، اور اگر ہماری زندگی میں قربانی کا جذبہ نہیں، محبت کا جذبہ نہیں، تو میرا نہیں خیال کہ ہم خدا کے ساتھ چل سکتے ہیں۔ ایگزیکٹلی جمائمہ، ابھی تھوڑے دنوں میں ہم دیکھیں گے کہ بہت پوری دنیا میں لوگ ویلنٹائنز ڈے مناتے ہیں، لیکن میں سمجھتا ہوں سب سے بڑا ویلنٹائن ہمارے لیے خداوند یسوع مسیح ہے، کیونکہ کلام مقدس میں لکھا ہے خدا نے دنیا سے ایسی محبت رکھی کہ اس نے اپنا اکلوتا بیٹا
बख्श दिया। लोग तो मोहब्बत करने वालों से प्यार करते हैं, लोग तो उनसे प्यार करते हैं जो उनसे मोहब्बत रखते हैं, लेकिन खुदा ने हम गुनहगारों के वास्ते जब हम गुनाह में थे अपने इकलौते बेटे को बख्श दिया। यानी मोहब्बत का मयार क्या है अजीज़ों? यहाँ पर लिखा है मोहब्बत से चलो जैसे मसीह ने हमसे। खुदावंद मसीह की मोहब्बत ये थी कि जब हम गुनहगार थे तो उसने हमारे लिए अपनी कुर्बानी दी। और आज जब हम मोहब्बत के स्टैंडर्ड को देखते हैं, पूरी दुनिया में लोग सेलिब्रेशन करेंगे आइंदा हफ्ते, घरों में देखते हैं कि किस तौर पर मोहब्बत का स्टैंडर्ड है। मोहब्बत घरों में ख़त्म हो चुकी है। हम देखते हैं कि लोग एक दूसरे को नफ़रत की निगाह से देखते हैं, एक दूसरे को क्रिटिसिज्म से देखते हैं, और किसी न किसी तौर पर इब्लीस ये चाहता है कि घरों में मोहब्बत को निकाल कर नफ़रत को पैदा करते। लेकिन खुदावंद ये चाहता है कि और मोहब्बत से चलो। लेकिन मोहब्बत कैसे हमारी ज़िंदगी में आ सकती है? जब खुदावंद यीशु मसीह हमारी ज़िंदगी में आएंगे तब मोहब्बत हमारी ज़िंदगी में पैदा होगी। कलाम मुक़द्दस में लिखा है, गर्ज़ भाइयों खुश रहो, कामिल बनो, खातिर जमा रखो, यकदिल रहो, मेल मिलाप रखो, तो खुदा मोहब्बत और मेल मिलाप का चश्मा तुम्हारे साथ होगा। मोहब्बत के बारे में लिखा है खुदा जो मोहब्बत है और मेल मिलाप का सरचश्मा है। सो खुदा की मोहब्बत जब हम में आती है, जब हम खुदा के साथ चलते हैं, तो हम लोगों से प्यार करते हैं। वो लोग जो गुनहगार हैं, वो लोग जो दुख में हैं, वो लोग जो हमारे स्टैंडर्ड के नहीं हैं, शायद गरीब हैं, लेकिन हम उनसे भी प्यार करेंगे। वो लोग जो अनएजुकेटेड हैं, हम उनसे प्यार करेंगे। वो लोग जो गुनाह में गिरे हुए हैं, हम उनसे प्यार करेंगे, क्योंकि खुदा मोहब्बत का सरचश्मा है और खुदावंद ने हमें भी यही सिखाया है। अजीज़ों, हनूक खुदा से मोहब्बत करता था, इसीलिए उस मोहब्बत ने उसे मजबूर किया कि वो हर रोज़ खुदा के साथ अपनी ज़िंदगी बसर करे। जब तक हमारी ज़िंदगी में मोहब्बत नहीं होगी, हम खुदा से मोहब्बत नहीं करेंगे, हम खुदा के तालिब नहीं होंगे, सही तौर पर हम खुदा के साथ चल नहीं सकते। आज मैं आप लोगों को चैलेंज करना चाहता हूँ, अगर आप इस कलाम को सुन रहे हैं तो आप खुदा के साथ चलना चाहते हैं, तो आप यीशु को अपनी ज़िंदगी में दावत दें। वो आपको चलना सिखाएंगे, वो आपकी ज़िंदगी में फेथफुलनेस को पैदा करेंगे, वो आपकी ज़िंदगी में अनकॉम्प्रोमाइजिंग स्पिरिट को पैदा करेंगे कि आप दुनिया में किसी भी चीज़ से कॉम्प्रोमाइज़ नहीं करेंगे। जमाइमा, ये एक बड़ी खूबसूरत बात है। वो लोग जो खुदा के साथ चलते हैं वो वफ़ादारी से चलते रहें, क्योंकि हनूक वफ़ादारी से 300 साल खुदा के साथ चलता रहा। आप देख लीजिए कितनी मैरिजेस हैं जो सिर्फ इस वजह से फेल हो रही हैं कि लोग ये कंप्लेन करते हैं कि पहले साल की मोहब्बत बहुत अच्छी थी, दूसरे साल कुछ कम हो गई, तीसरे साल कुछ और कम हुई, और कुछ लोग जिनकी शादी को 10 साल हो गए वो ये सोचते हैं कि अब हमारी शादी में मोहब्बत नहीं रही, क्योंकि वो फेथफुल नहीं रहते एक दूसरे के साथ। सो हनूक खुदा के साथ फेथफुल था, इसीलिए उसके लिए लिखा है और वो 300 साल तक खुदा के साथ चलता रहा। तो ये मोहब्बत का एक मयार है, और उस जब मोहब्बत हम करते हैं किसी के साथ भी, तो फिर हम वफादारी भी उसके साथ निभाते हैं। इसीलिए खुदा के कलाम में ये लिखा है, अगर कोई शख्स खुदा के साथ चलता है तो वो उसके साथ फेथफुल है और वो कॉम्प्रोमाइज़ नहीं करता। इसमें 2 किस्म के लोगों के मुतालिक मैं आपको बताऊंगा। एक पहला शख्स जिसके मुतालिक बताना चाहता हूँ वो है यूसुफ। उस पर एक बहुत बड़ी आजमाइश आई, लेकिन वो खुदा के साथ चलता था। कलाम मुक़द्दस में लिखा है कि यूसुफ को बेच दिया गया। अगर आप जेनेसिस चैप्टर 39 में उसकी पूरी स्टोरी पढ़ना चाहें तो आप इसको ज़रूर पढ़ सकते हैं। यूसुफ के मुतालिक लिखा है कि उसके ऊपर एक बड़ी आजमाइश आई। ज़िनाकारी में इब्लीस ने उसे गिराना चाहा, लेकिन उसने कॉम्प्रोमाइज़ नहीं किया। उसने कहा, मैं क्यों खुदा का गुनाह करूं और अपनी सारी बरकतों को जाने दूं। इसलिए वो खुदा के साथ चलता रहा। सो खुदा में कायम रहना जो है ये एक बहुत बड़ी बात है। इसी से ये ज़ाहिर होता है कि हम कितना खुदा के साथ चलते हैं। दूसरी पर्सनालिटी जिसके मतलब मैं बताना चाहता हूँ वो डैनियल है, जिसका जिक्र मैंने पहले भी कई दफ़ा किया
کہ اس نے کمپرومائز نہیں کیا. جب اس کی موت کے لیے اس دستاویز پر دستخط کیے گئے تو اس نے کمپرومائز نہیں کیا. اس نے اپنے آپ کو اویلیبل کر دیا. اس نے کہا خداوند کے لیے اگر مجھے جان بھی دینا پڑے تو میں اس کے لیے تیار ہوں. کلام مقدس میں لکھا ہے جمائمہ کہ اس نے 3 بار کھڑکی کو کھول کر یروشلم کی طرف خداوند کا شکریہ ادا کیا. وہ اسیری میں تھا لیکن وہ خداوند کے ساتھ ساتھ چلتا تھا اور اس نے کسی بھی اس بات کے لیے کمپرومائز نہ کیا. ہم دیکھتے ہیں خداوند یسوع مسیح کی زندگی پر جب آزمائش آئی تو انہوں نے بھی کمپرومائز نہ کیا. ابلیس نے انہیں بڑا لالچ دیا. ابلیس نے کوشش کی کہ ایک خدا جو انسان کی شکل میں ہے کسی طور پر انسانی جسم ان پر حاوی ہو، کیونکہ کلام مقدس میں لکھا ہے مسیح نے خود کہا جسم کمزور ہے اور روح مستعد ہے. لیکن ہم دیکھتے ہیں کہ خداوند یسوع مسیح نے ابلیس کو شکست دی. خداوند یسوع مسیح نے موت کو شکست دی. اور ہنوک کے متعلق دیکھتے ہیں وہ ہر دن ابلیس کو شکست دیتا رہا اور خدا کے ساتھ چلتا رہا. خداوند کے ساتھ چلنے کا مطلب ہے کہ ہم کانسٹنٹلی اس کے ساتھ اس کی ہارمنی میں چلیں. خداوند کے ساتھ چلنے کا مقصد ہے کہ کلام مقدس کے تمام پرومسز، کلام مقدس کو ہم اپنی زندگی میں پورے طور پر موقع دیں، کام کرنے کا موقع دیں. کلام مقدس میں لکھا ہے کہ اگر ہم خدا کے ساتھ چلنا چاہتے ہیں تو ہمیں روز اپنی صلیب اٹھانا ہے. اس کا مطلب ہے ہولینس کے معیار کو ایسا رکھنا ہے، سٹینڈرڈ میں رکھنا ہے کہ کوئی کسی طور پر بھی ابلیس ہمیں گرانے نہ پائے. عزیز ساتھیو، آپ نے ہنوک کی زندگی میں ان تمام باتوں کو سیکھا کہ کس طرح وہ خدا کے ساتھ چلتا تھا، کیسے اس کی کمیونین خدا کے ساتھ تھی، کیسے خداوند نے اسے اٹھا لیا. اور ہمیں کلام مقدس میں سے پتہ لگتا ہے کہ ڈسٹرکشن سے پہلے ہنوک کو اٹھا لیا گیا. اور اب بھی خداوند آپ کو اٹھانا چاہتا ہے اپنے ساتھ، اور وہ یہ چاہتا ہے کہ اس دنیا میں تباہی اور بربادی لانے سے پہلے ہم سب کا ریپچر ہو، ہم سب خدا کے ساتھ ہوا میں اڑ کر اس کا استقبال کریں، کیونکہ دنیا کا آخر ان قریب ہے. اور وہ یہ چاہتا ہے کہ سب کی توبہ تک نوبت پہنچے. اگر آپ خداوند یسوع کو اپنا نجات دہندہ قبول کرنا چاہتے ہیں تو وہ آپ کو تباہی سے، بربادی سے بچا سکتا ہے. کیونکہ کلام مقدس میں لکھا ہے دیکھ میں دروازے پر کھڑا کھٹکھٹاتا ہوں، کوئی میری آواز سن کر دروازہ کھولے گا، میں اس کے پاس اندر آؤں گا. عزیزو، یسوع آپ کی زندگی میں آنا چاہتے ہیں، اور جب وہ ہماری زندگی میں آئیں گے ایک ایسی روشنی پیدا کریں گے، ہمیں خدا کے ساتھ چلنا سکھائیں گے، ہماری ٹوٹل کمیونین خدا کے ساتھ ہوگی، ہمیں شکر گزاری کرنا سکھائیں گے، ہمارے اندر ایک عجیب قسم کا ایمان پیدا ہو جائے گا، ہمارے دل پاکیزہ ہو جائیں گے. ہماری زندگی میں ہم فیکٹس پر بلیو کریں گے، فکشنز پر بلیو نہیں کریں گے. حقیقت خدا ہے، فکشنز دنیا ہے. دنیا اور اس کی ساری شان و شوکت مٹتی جاتی ہے، صرف خداوند کا نام زندہ رہے گا. اگر آپ یسوع کو اپنی زندگی میں قبول کرنا چاہتے ہیں خدا کے ساتھ چلنے کے لیے، تو ہم آپ کو دعوت دیتے ہیں. خدا باپ، ہم تیرا شکریہ ادا کرتے ہیں آج کے دن کے لیے، ان سب عزیزوں کے لیے جنہوں نے آج تیرے اس کلام کو سنا. میں دعا کرتا ہوں تیرا کلام ان سب کی زندگی میں 100 گنا پھل لائے. اور وہ لوگ جو اس کلام کو سنتے ہیں، اے خداوند کسی طور پر کمزور ہیں تیرے ساتھ چلنے میں، تو خداوند اپنے گناہوں کا اقرار کریں. ہم تیرے بیٹے یسوع کے لہو کو ان کی زندگیوں میں لگاتے ہیں اور دعا کرتا ہوں ان کی زندگی میں شفا، اور اے خداوند ہر قسم کی مایوسی ان کی زندگیوں سے جاتی رہے. ان کی زندگی میں اس معیار کو پیدا کر تاکہ یہ تیرے ساتھ چلنے والے ہوں اور وکٹوریس لوگ بن جائیں، کیونکہ تو نے سب کو فتح مندی دی ہے. تیرے نام میں قدرت ہے، تیرے نام میں فتح ہے. اس لیے میں دعا کرتا ہوں وہ لوگ جو آج تجھے قبول کرنا چاہتے ہیں، اے خداوند تو ان کی زندگی میں آ اور ان کو بدل ڈال، ان کی زندگی میں مکمل ٹرانسفارمیشن آئے تاکہ وہ تیرے ساتھ چلنے والے ہوں. یسوع کے نام سے مانگتے ہیں، آمین. ساتھیوں، پروگرام زندہ امید ہماری زندگی میں بہت ساری برکات اور خوشیوں کو لے کر آیا، اور ہم اس کے شکر گزار ہیں کہ خدا پاک نے ہمیں پھر سے موقع دیا کہ ہم اس پروگرام کے وسیلے ان عزیزوں تک پہنچ سکیں جو کلام کی بھوک اور پیاس رکھتے ہیں. اور ہم خداوند کا شکر ادا کرتے ہیں، اس نے اس سال پھر ہمیں موقع دیا کہ ہم اردو، ہندی اور پنجابی میں اس پروگرام کو عزیزوں تک پہنچا سکے جو اس کلام کو اس زبان میں سمجھتے ہیں. اور ہم
खुदा उनके शुक्रगुजार हैं ख़ास तौर पर उन अजीज़ों के लिए जो इस कलाम को सुनते हैं और फिर हमें फ़ोन कॉल करके ईमेल के ज़रिए राब्ता कायम करते हैं। हम आपके इंतहाई शुक्रगुजार हैं। और जमाइमा, मैं उन दोस्तों का भी शुक्रिया अदा करना चाहता हूँ जो माली तौर पर हमारी मदद करते हैं, क्योंकि जब तक पार्टनर्स हमारे साथ नहीं होंगे हम कलाम मुक़द्दस की उन गहरी सच्चाइयों को अपने इन दोस्तों तक नहीं पहुँचा सकते। सो हम आपके तह दिल के शुक्रगुजार हैं, हम आपके तह दिल से शुक्रगुजार हैं। आप हमारे लिए दुआ करते हैं, आप जो माली मदद करते हैं, हम आपके बहुत शुक्रगुजार हैं। और हम अपने इस प्रोग्राम को आगे पहुंचाने के लिए उन दोस्तों को भी चैलेंज करते हैं, क्योंकि हर हफ्ते हमें इस प्रोग्राम को ब्रॉडकास्ट करने के लिए हमें बहुत सारे पार्टनर्स की ज़रूरत है। मैं दुआ करता हूं कि खुदा का रूह आपको तैयार करे ताकि आप इस कलाम को आगे तक पहुंचाने के लिए, कौमों तक पहुंचाने के लिए हमारी मदद करें, ताकि हम उर्दू, हिंदी और पंजाबी में लोगों तक खुदावंद की ज़िंदा आवाज़ को पहुंचा सकें। और स्क्रीन पर मौजूद नंबर्स को भी ज़रूर नोट कीजिएगा। 416-858-2264, 416-913-1823। थैंक यू। अजीज़ों, हम दुआ करते हैं कि हमारा चाल चलन खुदावंद के लायक हो और खुदावंद आपको इतनी कुव्वत दे कि आप खुदा के साथ चल सकें। खुदावंद का इत्मीनान आपके साथ हो, वो हर बुरी चीज़ों से, हर बुरे हादसात से आपको बचाए। अगले हफ्ते हम आपसे मुलाकात करेंगे प्रोग्राम जिंदा उम्मीद के साथ।